वेलकम बैक नाज़रीन, एक मरतबा फिर वाह वाह सुभान अल्लाह के एक जबरदस्त एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मेरे सामने, आपके सामने, हम सबके सामने मौजूद हैं टॉप 10 के 10 कमसिन शनाख्वा। ये वो बच्चे हैं जिन्होंने परफॉर्म किया गुजरे हुए कल के प्रोग्राम में, और आपने अपने SMS के जरिए अपना फैसला, अपनी राय भेजी हम तक। अलहाज उवैस रज़ा कादरी साहब के पास आपका दिया हुआ फैसला मौजूद है। इनकी किस्मत का फैसला, इनके मुकद्दर का सितारा किसका चमकेगा और कौन आज सामान्य सफर बांधेगा, ये सारे फैसले होंगे आपके वोट के जरिए। अलहाज उवैस रज़ा कादरी साहब से गुजारिश है, क्या रिजल्ट है, मरतब हो गए फैसले, क्या अंदाजा है और क्या बात है, कौन सा बच्चा आज रुखसत होने जा रहा है और कौन से ऐसे 9 कमसिन शनाख्वा हैं जो इन मुकाबलों में रहेंगे हमारे साथ और पहुंचेंगे अगले मुकाबलों में। जी अस्सलाम वालेकुम बच्चों, अवाम के वोटों के एतबार से आज एक बच्चे ने सख्त सफर बांधना है, एक बच्चा एलिमिनेट होगा। मैंने इसको जरा ग्रुप वाइज किया हुआ है। तो अच्छा। सबसे पहले मैं हम्माद असलम से कहूंगा कि वो जरा खड़े हो जाएं। हम्माद असलम, फिर सकलैन रशीद और फिर उसामा रजी। सामा ये तीनों बच्चों से मैं गुजारिश करूंगा कि एक तरफ आके मिलके खड़े हो जाएं। आज इधर आ जाए। जी जी बच्चों, क्या हाल है आपके? आप यहाँ मौजूद हैं, आपका नाम भी यहाँ मैंने लिया। आपको कैसा लग रहा है यहाँ पे खड़े होकर? काफ़ी नर्वस, डर भी लग रहा है काफ़ी। अच्छा, तो एक काम करते हैं, आज तक की जितनी परफॉर्मेंस आपने दी है हम जरा उसका जायजा लेते हैं, ठीक है? देखते हैं इनका ठीक है मोहतरम नाज़रीन, देखते हैं उसामा रजी की आज तक की परफॉर्मेंस की कुछ झलकियां। अच्छा पढ़ा है इसने, बहुत अच्छा पढ़ा। एक मुझे ऐसा लग रहा था एक मंझा हुआ नाथ में पढ़ रहा है, आपको ऐसा लगा? मतलब कैसे अच्छा पढ़ा है? आपको नहीं लगा रिजवान भाई? भाई मैं कहता हूँ बहुत अच्छा पढ़ा है इसने, वाह वाह, बहुत अच्छा जोर पढ़ा से है। कह दें वाह वाह। हैं? हमारे अच्छा नहीं, बहुत अच्छा पढ़ा। झोली अच्छा ये बताएं, सकलैन रशीद कैसे हो बेटा? ठीक। नन्हे मुन्ने सना खां, आप भी यहाँ खड़े हुए हैं और आप में से एक बंदा ऐसा है, एक नाथा ऐसा है जो आज जाएगा डेंजर जोन में, और फिर डेंजर जोन से वो मुंतखब होगा रख्ते सफर बांधने के लिए। तो आपको क्या लगता है कि आवाम ने आपको वोट दिए होंगे? जी। आपको क्यों लगता है ऐसा? चलिए एक काम करते हैं, आज तक की जितनी परफॉर्मेंस आपने दी है हम उसकी झलकियां नाज़रीन को दिखाते हैं और आपको भी दिखाते हैं, देखें। ठीक है, चलते हैं सकलैन रशीद की आज तक की परफॉर्मेंसेस की जानिब। भी है इतनी छोटी सी उम्र है और इतना गला, इतना माशाल्लाह इनका सुरीला है। वाह वाह, इतना प्यारा पढ़ रहा था, ये जगह भी लगा रहा था ना, इसकी जगह भी बिल्कुल टेम्पो पे थी। डेंजर जोन में जी सकलैन रशीद आज तक आपने दोबारा डबल निवाज होनी चाहिए। तो सकलैन रशीद, आपने आज तक की अपनी परफॉर्मेंस देखी, आपको क्या लगता है कि आपके दीगर साथी भी आपके सामने परफॉर्म कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं नाज शरीफ, वो भी मेहनत कर रहे हैं, आप भी यकीनन कर रहे हैं, लेकिन आपको लगता है कि आपको यह हक हासिल है कि आप कह सके कि मैं सबसे बेहतरीन शनाख्वा हूं, मुझे ही वोट दिया जाए और मुझे ही वोट किया जाए? पढ़ा तो सबने ही अच्छा है, लेकिन अब ये उवैस भाई के अंकल के हाथ में अब तो है कि अवाम के हाथ में है बेटे। अवाम के। जी उवैस भाई क्या कहेंगे? ठीक है बेटा, आपके बाद हम्माद असलम। हम्माद असलम, हम्माद असलम आप क्या कहेंगे? आपको क्या लगता है? हाँ जी, ये सबसे
पहले तो मैं यही कहूँगा कि मेरे लिए सबसे बड़ा जो प्राइज़ है और इनाम है वो यही है कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सना खान। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। माशा आवाम ने आपको वोट दिए हैं, कितने वोट दिए हैं इसका फैसला तो बाद में होगा, लेकिन पहले देखते हैं आपकी आज तक की सारी कारकर्दगी। चलें। दिखाएं इनको। चलें जी, हम्माद असलम की देखते हैं आज तक की परफॉर्मेंस। आपको सल्यूट पेश करता हूं कि जिन्होंने मेरिट को किसी साइड पे हटने नहीं दिया। हम्माद क्या बात है, बड़े जोर में हो, क्या कहेंगे ओवैस भाई? ये बड़ा अच्छा पढ़ा है बच्चे ने और बड़ी अच्छी तैयारी की है इसने, और मुझे लगता है ये बच्चा आगे जा सकता है। हम्माद असलम, आप अपने ऊपर काफ़ी एतमाद भी रखते हैं कि मैं बन सकता हूं पाकिस्तान का नंबर 1 सना खां, और ओवैस कादरी साहब ने भी बाज़ औक़ात बल्कि अक्सर औक़ात आपके लिए अच्छे रिवाज दिए। हाँ जी। आज ओवैस कादरी साहब ने इस एपिसोड में जहां एक बच्चे को रुखसत होना है, हाँ जी। पहले 3 बच्चों को जो बुलाया है उसमें आप भी हैं। आपको नहीं लगता कि कहीं कोई गलती आपसे हुई है, जो आपसे सवालात भी किए जा रहे हैं, और हो सकता है आप डेंजर जोन में हो, और ये भी हो सकता है कि ये आपका आखिरी प्रोग्राम हो? क्या लगता है? परफॉर्मेंसेस जो भी दी हैं, मुझे आई एम श्योर कि मेरी परफॉर्मेंसेस जितनी भी हैं वो अच्छी थी, और वैस भाई के रिमार्क्स भी बहुत अच्छे थे मेरे लिए सारी परफॉर्मेंसेस में। मोहतरम नाज़रीन, ये कमाल है आपके एसएमएस का, और यकीनन आपको इस कमाल को जारी रखना है, गौर से बच्चों को देखते हुए कि वो कैसा पढ़ते हैं। आपका एक गलत फैसला इनमें से किसी अच्छे सना खां को यहां से रुखसत कर सकता है, और आपका सही फैसला, हक पर, इंसाफ पर मबनी फैसला, तवज्जो के साथ किया गया फैसला हकदार को उसका हक दिला सकता है। लिहाजा जब आप एसएमएस करें तो उससे पहले इन बच्चों की परफॉर्मेंस को बगौर देखें, जायजा लें। क्या कहेंगे ओवैस भाई अवाम के लिए? अब मैं क्या कहूँ, कहना तो अवाम ने है, मैं तो अवाम की बातों को आगे बढ़ाता हूँ, और 3 में से एक बंदा, एक नात खां ऐसा है जिसने जाना है डेंजर जोन में। डेंजर जोन की कुर्सियां ये हैं। हाँ, अब इसमें से हम्माद असलम, हाँ जी। आप तो हो जाएं सेफ। हम्माद असलम सेफ हो गए हैं जी, अपनी निशित पे तशरीफ थैंक यू रखें। सर। अब ये चलें। दोनों बच्चे हैं, एक है सकलैन रशीद और एक है उसामा रजी। उसामा रजी, आप चले जाइए डेंजर जोन में, और सकलैन रशीद आप हो गए सेफ। आप रहेंगे डेंजर जोन में, सकलैन रशीद और हम्माद असलम हो गए हैं सेफ। और इसके बाद क्या होगा? मजीद बच्चों को बुलाया जाएगा, आपके वोट्स की रोशनी में होगा आज फैसला। ये एपिसोड काफी जज्बाती है, मजीद कितना जज्बाती है ये देखेंगे एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं वाह वाह सुभान अल्लाह का वो एपिसोड जिसमें आज एक बच्चा हमसे रुखसत होने चला है। वो बच्चा कौन है, इसका फैसला आपने किया है अपने एसएमएस मैसेजेस के जरिए। ओवैस रज़ा कादरी साहब उसका ऐलान कर रहे हैं वक्तन फवक्तन। हम्माद असलम और सकलैन रशीद हो गए हैं सेफ, उसामा रजी हैं डेंजर जोन में। ओवैस भाई किसे बुलाएंगे? जी, अब मैं चाहूंगा कि मंसूर अहमद आप आ जाएं। मंसूर अहमद, तशरीफ लाएं। तौसीफ रजा आप भी आ जाएं। उमैर जुबैर, उमैर जुबैर, बेटा आप भी आ जाएं। सबसे पहले हम इन तमाम बच्चों की कारकर्दगी देखते हैं। ठीक है, देखिए क्या उन्होंने कारकर्दगी दिखाई है। ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं मंसूर अहमद की अब तक की कारकर्दगी। दरे रसूल पहले चल, कमाल कर दिया इसने। अच्छा, और बहुत खूब पढ़ा। जुनू दस्ते कुदरत ने ऐसा बनाया तुझे। जी मंसूर अहमद, आप खड़े हैं आज और होने जा रहा है फैसला आपके लिए। आपको क्या लगता है, आपने ऐसा पढ़ा है कि आपको वाकई आज रुखसत हो जाना चाहिए था? आपसे बेहतर पढ़ा आपके दोस्तों ने?
या आपको लगता है नहीं? नहीं, मुझे अल्लाह और उसके रसूल पर पूरा भरोसा है, आगे अल्लाह की मर्जी। उवैस भाई क्या कहें? नहीं, भरोसा तो सबको है, यहाँ जितने भी आए ना सबको अल्लाह और अल्लाह के रसूल पे भरोसा है, ठीक है। लेकिन बात होती है कारकर्दगी की, बात होती है परफॉर्मेंस की। बहरहाल आपके बाद देखते हैं तौसीफ रजा की कारकर्दगी, जरा दिखाइए इन्हें। जी, तौसीफ रजा, छोटा सा बच्चा, देखते हैं इसकी अब तक की परफॉर्मेंसेस। माशाल्लाह माशाल्लाह, भाई तौसीफ रजा कमाल कर दिया बेटा आपने, बहुत अच्छा पढ़ा। इतनी छोटी उम्र में इतनी प्यारी प्यारी जगह लगाते हो आप, बड़े होकर पता नहीं क्या करना है आपने। तौसीफ रजा, आप बहुत छोटे से हैं, प्यारे से हैं और बड़ी मेहनत से आपने इस पूरे कंपटीशन में कलाम पेश किए। आपको क्या लगता है, अभी आपने अपनी परफॉर्मेंस देखी, इससे पहले ओवैस भाई के कमेंट्स भी आपने सुने थे अपने कलाम के बाद, जो कुछ आपने पढ़ा, आज आपकी क्या कैफियत है? आपको लगता है कि आप बच जाएंगे? जी। अच्छा, बड़ा यकीन है आपको? चलो ठीक है, देखते हैं, थोड़ी देर इंतजार कीजिए। और आपके बाद उमैर जुबैर। उमैर जुबैर, आपकी कारकर्दगी देख लें जरा, क्या क्या आपने किया है, ठीक है, दिखाएं जरा इनको। ऐसा पढ़ा कि मैं बेख्तियार के उठा, वाह वाह सुभान अल्लाह। मैंने तो आपको यहीं से पास कर दिया। तेरे सिवा क्या बात, बाकी क्या उमैर जुबैर, आपको कुछ ज्यादा ही एतमाद है अपने आप पर, और ये कभी कभी तो बहुत अच्छी बात होती है और कभी कभी ऐसा लगता है कि बंदा ओवर कॉन्फिडेंट हो रहा है। लेकिन बहरहाल, चूंकि आप में नात पढ़ने का एक कमाल भी है और आपको नात पढ़ना, अच्छी नात पढ़ना आती है, जैसे कि ओवैस भाई, रिजवान कादरी साहब देते रहे आपके लिए अच्छे कमेंट्स, क्या ऐसा हो सकता है कि लोगों ने आपको, अवाम ने आपको वोट ही ना दिए हों और आज आप भी उसामा के साथ डेंजर जोन में आ जाएं? ऐसा हो सकता है, आपको लगता है? नहीं लगता? ठीक है, देखते हैं आके अवाम ने क्या कहा है। मुझे याद पड़ता है कि जब आपसे कमेंट्स लिए गए थे और हमारी छोटी को होस्ट अरीशा आपसे कमेंट्स ले रही थी और उसने पूछा था कि उमैर, वो कौन सा नात ख़्वां है जो लगता है आपको बहुत टफ टाइम देगा, तो आपने बड़े खुद एतमाद स्टाइल के साथ कहा था कोई नहीं। लेकिन वोटिंग इस वक्त मेरे हाथ में नहीं, ना शब्बीर के हाथ में है, वोटिंग है इस वक्त अवाम के हाथ में। आप तीन में से एक बंदा है, एक नात ख़्वां है जो आज जाएगा डेंजर जोन में, जिसके सर पे रख दूं हाथ, वो होगा सेफ। बच्चे ओवैस भाई इतना डर रहे हैं कि मेरा ख्याल है आप हाथ मेरे सर पे रखते ताकि मैं सेफ हो जाऊं। चले मैं आपके सर पे पहले हाथ रख दूं ताकि आप हमारे प्रोग्राम में रहें आखिर तक, ठीक है? ठीक। और सेफ होने जा रहे हैं तौसीफ रजा। तौसीफ रजा कह सेफ। दीजिए, वाह वाह। इन दोनों में से है अब मुकाबला। क्या ख्याल है? बड़ा आपको नाज था ना, आपको बड़ा नाज था, कोई है ही नहीं, लेकिन ये अवाम का फैसला है, मेरा नहीं। इसलिए जनाब उमैर साहब, आप हो रहे हैं सेफ। क्या बात है, उमैर जुबैर भी हो गए सेफ। लेकिन और इस वक्त आप जाइए डेंजर जोन में, ये पहले बैठ जाइए। और अब क्योंकि आज है 14 अगस्त, तो हो जाइए आप तैयार मेरे साथ एक कौमी नगमा पेश करने के लिए। बच्चों से गुजारिश करूंगा थोड़ी देर के लिए उठ जाएं और मेरे करीब आ जाएं। सुहानी धरती अल्लाह रखे कदम कदम आबाद।
اپنی جان سے پیارا، تیرا ہر ایک ذرہ ہم کو اپنی جان سے پیارا، تیرے دم سے شان ہماری، تجھ سے نام ہمارا، تیرے دم سے شان ہماری، تجھ سے نام ہمارا، جب تک ہے یہ دنیا باقی ہم دیکھیں آزاد، ہم دیکھیں آزاد تجھے، ہم دیکھیں آزاد، سہنی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد، قدم قدم آباد تجھے، قدم قدم آباد، سہنی دھرتی اللہ رکھے، دھڑکن دھڑکن پیار ہے تیرا، قدم قدم پہ گیت رے، دھڑکن دھڑکن پیار ہے تیرا، قدم قدم پہ گیت رے، بستی بستی تیرا چرچا، نگر نگر یہ میت رے، بستی بستی تیرا چرچا، نگر نگر یہ میت رے، جب تک ہے یہ دنیا باقی ہم دیکھیں آزاد، ہم دیکھیں آزاد تجھے، ہم دیکھیں آزاد، سہنی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد، قدم قدم آباد تجھے، قدم قدم آباد، سہنی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد، قدم قدم آباد تجھے، قدم قدم آباد، قدم قدم آباد تجھے، قدم قدم آباد۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان میں مقابلہ حسن نعت کی تاریخ کا سب سے بڑا شو، جس کا نام ہے واہ واہ سبحان اللہ۔ اور آج ہونے جا رہا ہے ایک بچہ ہم سے رخصت۔ وہ بچہ کون ہے؟ فیصلہ آپ نے کیا ہے اپنے میسیجز کے ذریعے، یعنی اپنے SMS کے ذریعے۔ یہ 10 بچے جو آپ کے سامنے موجود ہیں، ان میں سے 2 بچے ہیں اس وقت ڈینجر زون میں، 4 بچے ہو گئے ہیں سیف، باقی بچ گئے 4۔ ان میں سے ایک بچہ ہوگا ڈینجر زون میں، وہ کون ہوگا؟ اور پھر بچ جائیں گے 3، ان میں سے ایک ہوگا جس کے سفر کا ہو جائے گا آج اختتام، اور باقی 9 کے 9 بچ جائیں گے۔ فیصلہ آپ نے کیا ہے، مرتب کر رہے ہیں الحاج اویس رضا قادری صاحب۔ اویس بھائی، 4 بچے باقی ہیں۔ بہت شکریہ شبیر۔ 4 بچوں میں سے سب سے پہلے میں گزارش کروں گا حمزہ فریدی کی تشریف لائیں۔ آئیے حمزہ۔ عروبہ فاطمہ، عروبہ فاطمہ، معین علی، معین علی، یہاں تشریف۔ حافظ حمزہ۔ 4 بچے یہاں موجود ہیں، اور ان میں سے ایک بچہ ایسا ہے جو آج جائے گا ڈینجر زون میں۔ سب سے پہلے فریدی، حمزہ فریدی، آپ کی پرفارمنس پر ایک نظر ڈالتے ہیں، دیکھتے ہیں ناظرین ان کی کارکردگی۔ حمزہ فریدی لاہور سے۔ بہت خوبصورت کلام، سلیکشن بہت اچھی۔ دل زور زور سے دھڑک رہے ہیں، سبحان واہ واہ۔ حمزہ ٹینشن میں ہو یا کانفیڈنٹ ہے؟ کانفیڈنٹ۔ کون سی ایسی بات ہے جو تمہیں اعتماد تم میں پیدا کر رہی ہے کہ میں ہی بنوں گا پاکستان کا نمبر 1 کمسن شناخت؟ میرے لیے یہی بہت بڑی اعزاز کی بات ہے، میں اس اسٹیج تک آیا۔ لیکن آج تم رخصت بھی ہو سکتے ہو، اللہ کو منظور۔ اللہ کو منظور۔ چلیں عروبہ فاطمہ،
آپ یہاں مقابلے میں شریک رہیں, آپ نے نعتیں پڑھی, بڑی اچھی نعتیں پڑھی, بڑا اچھا آپ نے مقابلہ کیا, لیکن ووٹنگ ہے عوام کے ذریعے سے, اور ووٹ آپ کو کتنے ملے ہیں ابھی نہیں بتاؤں گا. پہلے ناظرین کو دکھاؤں گا میں آپ کی پچھلی تمام کارکردگیاں. دیکھتے ہیں ان کی کارکردگی. لگتا ہے آگے جائے گی. اللہ کے حکم سے. جو ہم نے آڈیشن لی تھی اس سے اب ان میں امپرومنٹ زیادہ آ گئی ہے. محمد کو ہم بھی آپ نے اتنا پیارا پڑھا کہ مجھے بہت اچھا لگا, خوش ہوا میں. پھر کرم ہو گیا میں مدینے چلا. عروبہ, آپ ٹاپ 10 میں واحد بچی ہیں جو بچی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ لڑکیاں, فیمیلز, خواتین آپ کو زیادہ سے زیادہ ووٹ کریں گی؟ جی بالکل. اور اگر ایسا نہ ہو تو اللہ کو منظور ہے, جو ہو بس. ٹھیک ہے بیٹا. جی معین علی, چیچا وطنی سے تشریف لانے والے چھوٹے پیارے ثنا خان معین علی, کیا خیال ہے آپ کی بھی دیکھی جائے کارکردگی؟ چلے ناظرین دیکھتے ہیں اس بچے کی کارکردگی, کیا کیا انہوں نے اپنے جوہر دکھائے. دیتا ہے میرے پاس ایک چانس ہے, انشاءاللہ میں محنت کروں گا اور آگے جاؤں گا. آج ہوں میں تیرا دہلی نشین. اس بچے کے لیے میں یہ کہوں گا کہ ڈینجر زون سے پھر واپسی آنا اور اتنا خوبصورت پڑھنا کمال ہے. آج ہوں میں تیرا. معین علی, آپ پہلے بھی ڈینجر زون میں چلے گئے تھے, اویس رضا قادری صاحب آپ کو واپس لائے تھے. آج پھر ایسا مقام ہے کہ آپ ڈینجر زون میں جا سکتے ہیں. آپ کو لگتا ہے نہیں ایسا نہیں ہوگا, اب میں اس کارکردگی کو ریپیٹ میں نے نہیں کیا ہے, میں نے زیادہ اپنے آپ کو امپروو کیا ہے اور اچھا پڑھا ہے, اب میں ڈینجر زون میں نہیں جاؤں گا, ایسا ہے؟ جی جیسے پھر اللہ کو منظور ہوا. پورا یقین ہے اویس بھائی سے. ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ ان کے اس یقین میں مزید برکت عطا فرمائے. حافظ حمزہ, جی بیٹا آپ کو کیا لگتا ہے؟ پرفارمنس تو میں نے اچھی دی ہے, پر جو اچھا اچھی کی ہے. چلے دیکھتے ہیں آپ کی پرفارمنس پچھلی ساری, دکھائیں جی ان کو. حمزہ انور, بیٹا آپ بھی آج ڈینجر زون میں آؤ گے. نبیوں میں جیسے حافظ حمزہ, آپ یہ بتائیں آپ میں ایسی کون سی ایک خصوصیت ہے نعت پڑھتے وقت جو باقیوں میں نہیں ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں سیف ہو جاؤں گا؟ کوئی ایسی بات جو آپ کو لگے کہ مجھ میں یہ کمال ہے کسی میں نہیں ہے؟ اس بات تو ہے. ٹھیک ہے, کیا کہیں گے اویس بھائی اس بچے کے بارے میں؟ ہاں جی, مجھے کیا کہنا ہے اور میں اب کیا کہہ سکتا ہوں, کہنا تو عوام کو ہے, عوام نے ووٹ دیے, میں نے ووٹ نہیں دیے. صحیح. اب عوام کے ووٹنگ کے اعتبار سے ایک بچہ تو ایسا ہے جو ایلیمنیٹ ہوگا, لیکن اس وقت میں بتا دوں کہ کون سیف ہے اور کون ڈینجر زون میں. سب سے پہلے حمزہ انور سیف. حمزہ فریدی سیف. اچھا حمزہ انور, حافظ حمزہ. ہاں, اور حمزہ فریدی آپ کو میں کیا کہوں, مجھے چلو کوئی بات نہیں, آپ بھی سیف ہو جاؤ. چلیں جی, سیف ہو گئے, تشریف رکھیں. اب بچے ہیں دو بچے, ایک ہے بچہ ایک ہے بچی, دونوں کے سر جھکے ہوئے ہیں, دل ان کے دھک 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 کر رہے ہیں. اب میں کیا کہوں, لیکن عوام کی ووٹنگ ہے, میں کچھ نہیں کر سکتا. بیٹا معین علی, آپ بہت دور سے آئے ہو, چیچا وطنی سے آئے ہو, آپ نے بہت اچھی نعتیں پڑھی, لیکن میں کیا کروں, آپ کو جانا ہوگا آج سیف موڈ میں. سیف زون میں معین علی, اب بچ گئی ہماری یہ بچی. سیف زون میں
اور اب تو بچی ہی بچی ہے، اس لیے بیٹا آپ آ جائیں ڈینجر زون میں. آئیے محترم ناظرین، اب ان 3 ڈینجر زون کے بچوں میں سے کون جائے گا یہاں سے ہمیشہ کے لیے رخصت، لیکن یہ پتہ چلے گا مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں واہ واہ سبحان اللہ. 10 کم سن سناخواں ٹاپ 10 میں سے آج ایک بچہ رخصت ہونے چلا ہے. پروگرام یہ ہے جشن آزادی اسپیشل. آپ کے سامنے سبز پرچموں کی بہار بھی ہے، لیکن اس وقت یہاں ماحول بہت جذباتی ہے. بچوں کے دل زور زور سے دھڑک رہے ہیں. 3 بچے ہیں ڈینجر زون میں. آپ نے ووٹ دیا ہے، ایک بچہ آج رخصت ہو جائے گا، سامان سفر باندھ لے گا. بچہ کون سا ہے؟ الحاج اویس رضا قادری صاحب بتائیں گے، کیونکہ ووٹس آپ کے دیے ہوئے ہیں ان کے پاس. بچہ وہ کون سا ہے، اس سے پہلے ایک کام کرتے ہیں، ہم باری باری تینوں بچوں سے ایک نعت سنتے ہیں، ایک استھائی اور ایک انترا. جی پہلے تو آ جائیں منصور احمد. جی منصور احمد آ جائیے اور ایک نعت کے 2 شعر پیش کریں. مدینے بلا لو، مدینے کے والی، مدینے بلا لو، مدینے کے والی، یہ پیغام لے جا، صبا جاتے جاتے میں تیری سخاوت پہ قربان جاؤں، میں کیوں نہ تیرے در پہ دامن بچھاؤں. تیرے ہاتھ تھکتے نہیں طیبہ والے، کرم کے خزانے لٹاتے لٹاتے مدینے بلا لو. منصور، ہو سکتا ہے ابھی آپ نے جو پرفارم کیا یہ واہ واہ سبحان اللہ کے اسٹیج پر، ہو سکتا ہے کہ یہ آپ کی آخری پرفارمنس. آپ اپنی نشست پہ تشریف رکھیں اور فیصلے کا انتظار کریں. جی رضوان کیا کہیں گے؟ آپ تو کافی دیر سے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. میں خاموش اس لیے ہوں ویس بھائی کہ بچے آج جو ڈینجر زون میں جا رہے ہیں ان سب نے بڑی محنت کی ہے، اور مجھے سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ ووٹ کیوں ان کو کم مل رہا ہے. اور میں تو دعا کروں گا آج اللہ کرے کہ سب کے سب سیف زون میں آ جائیں اور سب کے سب آخر تک یہ چلیں، لیکن یہ ممکن نہیں ہے، یہ ممکنات میں سے نہیں ہے. کچھ بچے کٹیں گے، لازمی سی بات ہے، کچھ اپنے گھر کو جائیں گے، تو ان میں سے یہ 3 بچے آخر تک پہنچیں گے. لیکن دعا کریں گے سب کے لیے، اللہ سب کے ساتھ خیر کرے. جی اویس رضا قادری صاحب جی سننا چاہیں گے آخری پرفارمنس، متوقع آخری پرفارمنس. جی آ جائیے اسامہ رضی. آپ ساروں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، آپ ساروں جہاں میں نظر آیا
جس نے سرکار کے روضے کی زیارت کر لی، جس نے سرکار کے روضے کی زیارت کر لی، اس کی نظروں میں تو کچھ اور سمایا ہی نہیں، آپ میں یہ دیکھ رہا ہوں شبیر، یہ بچہ کتنی اچھی نعت پڑھ رہا تھا جی، اور اس سے پہلے بھی اس نے کتنی اچھی نعتیں پڑھی ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ عوام کو ہو کیا گیا ہے، یعنی کہ کیسا بچہ آج ڈینجر زون میں. وہ آپ کے جو ریمارکس ہوتے ہیں شاید اس پر غور نہیں کرتے. بالکل مجھے لگتا ہے آپ ایک ایک چیز بتا رہے ہوتے ہیں کہ سنتے ہی نہیں عوام، پتہ نہیں کیا. مجھے بڑا عجیب لگ رہا ہے کہ اتنا اچھا بچہ پڑھنے والا، اتنا اچھا، اور اس کو میں کیا کہوں عوام سے. خدا کے واسطے سوچو میرے بھائیوں، میری بہنوں، سوچو سمجھو، ایسے بچوں کو ضائع نہ ہونے دو. بالکل ٹھیک. اور ووٹ ذرا دیں تو سنبھال کے دیں کہ کس کو دینا ہے ووٹ. صحیح. لیکن میں مجبور ہوں اس وقت. تشریف لاتی ہیں عروبہ فاطمہ. زمین میلی نہیں ہوتی، زبان میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. نبی کے پاک لنگر پر جو پلتے ہیں کبھی ان کی، نبی کے پاک لنگر پر جو پلتے ہیں کبھی ان کی زبان میلی نہیں ہوتی، سخن میلا نہیں ہوتا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ماشاء اللہ. آؤ عروبہ آئیے. کتنی پیاری آواز ہے ماشاءاللہ اس بچے کی، جی. اور کتنا اچھا کلام پڑھا اس نے. ویسے اویس رضا قادری صاحب، آج ہمارا اسٹیج بھی کسی ایک بچے کی متوقع رخصت کی وجہ سے تھوڑا مدھم ہو گیا. جی میں یہ اور ہم خود بچوں کے ساتھ جس طرح سے اٹیچ ہو گئے، بچے ہمارے ساتھ ہو گئے، آپ کے ساتھ بالخصوص. میں یہ عرض کروں گا، میں آپ کو بالکل صحیح عرض کرتا ہوں جنہیں اپنا رضوان، یہ جو 3 بچے آج بیٹھے نا ڈینجر زون میں، مجھے قطعی طور پر ان میں سے ایک کی بھی امید نہیں تھی کہ ان میں سے کوئی ایک بھی آج ڈینجر زون میں ہوگا. ایسا ہی ہے بھائی. اور یہ پبلک ووٹ ہیں، غلط ووٹ ہیں، یا شاید مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے، لیکن چونکہ ہم تو پابند ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اس لیے بلا لیں. اب آپ تینوں کھڑے ہو جائیں، تینوں کھڑے ہو جائیں اور کھڑے ہو جائیں. اور آ جائیں شبیر بھائی کے پاس. آپ آ جائیں اویس بھائی یہاں پر، میرا خیال. پہلے میں یہیں سے تو فارغ کروں ایک، جی، تاکہ کسی ایک کا بچہ تو جو ہے اس کا دل دھک دھک کر رہا ہے وہ ذرا نارمل پوزیشن میں آ جائے. تو سب سے پہلے پہلوان لاہور منصور احمد، آپ ہو جائیں سیف. واہ واہ، سبحان اللہ. اور اب میں آ رہا ہوں. تھینک یو میرا نہ کہو بیٹا،
थैंक यू तो कहो आवाम का कि जिसने आपको वोट दिया, 436 पर सेंड किया आपका कोड लिखकर, मैसेज WWS लिखकर, और अब ये 2 बच्चे मेरे सामने मौजूद हैं और मैं देख रहा हूं उनको करीब से, इनके चेहरे बिल्कुल उतरे हुए हैं, और इन 2 बच्चों में से एक बच्चा ऐसा है जो होगा आज इस मुकाबले से बाहर, या बच्ची या बच्चा, इन दोनों के दरमियान में खड़ा हुआ हूं। क्या किया जाए? सुभान अल्लाह। उरूबा बचेगी या उसामा? शबीर भाई आप जरा मेरा माइक पकड़िए। जी बिल्कुल। 2 बच्चे और मेरे हाथ में 2 माइक। उरूबा, उसामा, दोनों बचेंगे। दोनों बचेंगे। ये क्या कमाल हो गया भाई। ये कमाल इसलिए हुआ कि ये आज दोनों बचेंगे, इसलिए कि आज है 14 अगस्त, आज है आजादी का दिन जी, और आजादी के दिन किसी बच्चों की आंख में आंसू ये मुझसे नहीं देखा जाता। क्या बात। और मैं नहीं चाहूंगा कि आज का दिन कोई बच्चा भी रोए, इसलिए आज इनमें से कोई भी इस मुकाबले से बाहर नहीं होगा। लेकिन अगला जो एपिसोड होगा 16 अगस्त को, कल 15 अगस्त और परसों 16 अगस्त को जो हमारा एपिसोड होगा, उसमें एक नहीं 2 बच्चे होंगे इस प्रोग्राम से बाहर, और ये 10 बच्चे दोबारा कल परफॉर्म करेंगे। जी, तो आज इनको मिल गया 14 अगस्त के सदके में एक और चांस। क्या बात, क्या बात। वैसे मैं एक बात जो यहां कर दूं कि हमारे जितनी वोटिंग हुई है उसमें सबसे ज्यादा वोट किस बच्चे को मिले? हाँ, सबसे ज्यादा वोट किस बच्चे को मिले? ये बच्चों को भी नहीं बताना, इसलिए बिल्कुल छुप कर मैं जा रहा हूं। सब नीचे देखें बच्चे। सुभान अल्लाह, क्या बात है इनकी इताअत की। जी, अब तक के वोट उवैस रजा कादरी साहब बता रहे हैं, जो हम तक पहुंचे हैं उसमें सबसे ज्यादा वोट किस बच्चे को मिले हैं? सबसे ज्यादा वोट मिले हैं हमारे उमैर जुबैर को। कहिए वाह वाह, सुभान अल्लाह। अब मैं एक बात और बच्चों से कर दूं कि बच्चों, जिस तरह आज ये डेंजर जोन में थे, दूर नहीं वो दिन, और हो सकता है कि अगले एपिसोड में आप जो हैं इस डेंजर जोन का शिकार हो जाएं। ये तो वोटिंग पर है। आप जितनी अच्छी कारकर्दगी दिखाएंगे उतना ही आवाम आपको वोट देगी, और मैं अपनी आवाम से कहूंगा प्लीज इन बच्चों को वोट दीजिए। ठीक, जो अच्छा पढ़ने वाला है उनको वोट दीजिए। हम चाहते हैं कि इस मुल्क में जो टैलेंट है वो सामने आए, और हमारी इस काविश में आप हमारे मुआविन हो जाएं, मददगार हो जाएं। तो ये था हमारा आज का एपिसोड। जश्न आजादी की खुशी में कोई भी बच्चा आज इस मुकाबले से बाहर नहीं हुआ। कल इंशाल्लाह ताला जो एपिसोड आप देखेंगे उसमें दोबारा देंगे ये 10 के 10 बच्चे परफॉर्मेंस, और आपके होंगे SMS। परसों एलिमिनेट होंगे 2 बच्चे। उस वक्त तक के लिए अपने मेजबान शब्बीर अबू तालिब को और अलहाज उवैस रजा कादरी साहब को इजाजत दीजिए। चलते हैं मिली नगमे की तरफ, पेश करेंगे उवैस रजा कादरी साहब। ऐ वतन प्यारे वतन, पाक वतन, पाक वतन, ऐ मेरे प्यारे वतन। ऐ वतन प्यारे वतन, पाक वतन, पाक वतन, ऐ मेरे प्यारे वतन। ऐ वतन पाक वतन, तुझसे है तुझसे है मेरी तमन्नाओं की दुनिया पुरनूर। अज़्म मेरा है क़वी, मेरे इरादे है ग़यूर। मेरी हस्ती में अना है, मेरी मस्ती में शऊर।
جافزا میرا تخیل ہے تو شیریں ہے سخن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن، پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پاک وطن، میرا دل تیری محبت کا ہے جاں بخش دیا، میرا دل تیری محبت کا ہے جاں بخش دیا، میرا سینہ تیری حرمت کا ہے سنگین حصار، میرے محبوب وطن تجھ پہ اگر جاؤ نثار، میں یہ سمجھوں گا ٹھکانے لگا سرمایہ تن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن، پاک وطن، اے میرے